अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन इमिग्रेशन बारे इंटरनेशनल मीडिया क्या कह रहा है, क्या वो तस्दीक कर रहा है कि स्पेन में इमिग्रेशन ओपन होने जा रही है। इस पे बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी अप्लाई करने से पहले किन कामों को आपने लाजमी करना है, जिसकी वजह से काफ़ी दोस्त परेशान हैं जिनकी नेशनलिटी पे कुछ मसले मसाइल आए हैं। इसको लाजमी तौर पे सुनिएगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड को यूरोप में एक बड़ा एजाज हासिल हुआ है, इस पे बात करेंगे। और पुर्तगाल में इमिग्रेंट से रिलेटेड एक बड़ा एहतजाज हुआ है, ये क्यों कर हुआ है, क्या उनका नारा था, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। जो आज आप लोगों को लिंक मिलेंगे वो मिलेंगे। सबसे पहले तो स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो इंटरनेशनल मीडिया में न्यूज आई है उसका लिंक मिल जाएगा। इंग्लैंड को यूरोप में जो बड़ा एजाज हासिल हुआ है इसका लिंक, पुर्तगाल में इमिग्रेंट से रिलेटेड जो एहतजाज हुआ है इसका लिंक, ये तीनों लिंक आपको बिलतरतीब नीचे मिल जाएंगे। आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि एक तो आपने जैसे डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करना है तो जो सबसे पहला लिंक आएगा वो यूके न्यूज से रिलेटेड लिंक है। वहां पे जाके आप यूके की से रिलेटेड जो न्यूज हैं वो वहां पे उनकी वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद जो है आपको ये तीनों न्यूज के लिंक सबसे नीचे मिलेंगे। उसके दरमियान सोशल मीडिया के अकाउंट्स के लिंक्स मिलेंगे, आप वहां पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। जो दोस्त अमूमन तौर पे कुछ क्वेश्चन पूछते हैं वहां पे आप फॉलो मुझे कर सकते हैं, वहां पे भी आपको अपडेट मिल सकती है। तो यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि जो आज अहम न्यूज में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये सबसे पहले जो आपके साथ मैं न्यूज शेयर करूंगा स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो इंटरनेशनल मीडिया में न्यूज आई है। इसमें काफी दोस्तों के क्वेश्चन और काफी दोस्तों के जो ख्यालात थे, जो उन्होंने कहा था कि ये सिर्फ और सिर्फ स्पेन के अंदर एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है और इसमें कोई भी चांस नहीं है इमिग्रेशन ओपन होने के या इमिग्रेंट से रिलेटेड कवानीन बनने के। तो उसके बारे में भी इसमें काफी अहम इंफॉर्मेशन उनको मिल जाएगी ताकि उनको कुछ तसल्ली हो। तो सबसे पहले तो स्पेन इमिग्रेशन के बारे में जो इंटरनेशनल मीडिया बोल रहा है वो क्या है। स्पेन के बारे में काफी अदाद-ओ-शुमार इंटरनेशनल मीडिया में सामने आया है जिसमें कहा गया है कि हुकूमत 5 लाख से 7 लाख लोगों को लीगल करने जा रही है। असल में इसमें एक डेट का इशू भी था। डेट का इशू आपको पता है कि लास्ट वीक मैंने आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर की थी, उसका लिंक भी शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि हुकूमत का प्लान है कि 31 दिसंबर 2023 से पहले पहले जो इलीगल इमिग्रेंट स्पेन में मौजूद हैं उनको लीगल किया जाए। इस पे अब दोबारा से इंटरनेशनल मीडिया में भी बात की गई है और उनका ये कहना है कि हुकूमत इस तरफ जा रही है और हुकूमत इस पे काम कर रही है। मतलब ये कि 31 दिसंबर 2023 से पहले जो इमिग्रेंट्स यहाँ पे थे उनको अब लीगल करने की बात हो रही है। ये याद रखें कि 31 दिसंबर 2023 से पहले पहले जो लोग स्पेन में मौजूद थे उनकी तादाद 7 लाख तक बताई जाती है। इन 7 लाख लोगों को जो है वो लीगल करेगा स्पेन और उसके बाद इनको जो है वो आगे डॉक्यूमेंटेशन से आगे प्रोसेस, यानी कि इनसे टैक्स की वसूली, इन ये लीगली काम कर सकेंगे और ये तमाम चीजें जो हैं वो इनको दी जाएंगी। यहाँ पे आपको एक बात और भी बताता चलूं कि बहुत सारे दोस्त इस पे भी परेशान होते हैं कि अब इसके बाद आने वाले जो लोग हैं उनका क्या बनेगा। यहाँ पे मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको कहा था, लेकिन उसके बावजूद काफी दोस्तों के कमेंट भी आए हैं कि उसके बाद जो आने वाले हैं वो इसका मतलब है पेपरों से महरूम रहेंगे। ये याद रखें कि अरागो के जितने नए कवानीन बने हैं या पुराने भी हैं जिसमें अरागो सोशल है वो बंद नहीं होंगे, वो खुले रहेंगे। जो लोग इमिग्रेशन में पेपर नहीं ले सकेंगे उस कानून के तहत जो है वो पेपर ले सकेंगे। ऐसा नहीं होगा कि अगर इमिग्रेशन ओपन होती है तो ये कवानीन खत्म कर दिए जाएंगे। जैसे कि अभी रैगो सोशियो लिबरल नया लॉन्च किया गया है, ये जारी रहेगा। रैगो सोशियल जो ऑलरेडी लॉन्च है वो जारी रहेगा। रैगो लिबरल है, रैगो फैमिलियर है, ये तमाम कवानीन जारी रहेंगे। इस वजह से इसके बारे में बहुत ज्यादा फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। उसके साथ साथ मैंने आपको ये भी कहा था कि जब इमिग्रेशन खुलती है और बंद होने के करीब होती है तो फिर हर इमिग्रेशन में ये अनाउंस होता रहा है कि जो लोग भी यहाँ पे मौजूद हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। उसमें टाइम लिमिट को खत्म कर दिया गया है। तो
تو اس طرح سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. مین ڈپینڈ کرتا ہے کہ کب امیگریشن کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے اور کب کھلتی ہے، اس کے بعد جو ہے یہ تمام چیزیں کنسیڈر کرنے والی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی اپلائی کرنے سے پہلے آپ نے کون سا اہم کام کرنا ہے. ہوتا کیا کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہمارا ٹائم جیسے پورا ہوا، ڈاکومنٹ کا ہم نے پہلے ہی تیار کر کے رکھے ہوتے ہیں، اور یہاں سے آپ نے فوراً جو ہے وہ پینلس نکالا اور اس کے بعد آپ نے سبمٹ کر دیا. یہاں پہ آپ نے چند ایک چیزوں کا خیال رکھنا ہے. جب سے آپ اسپین میں آئے ہیں اس وقت سے لے کے نیشنلٹی اپلائی کرنے تک، اگر آپ پہ کوئی خدا نخواستہ کیس ہوا ہے، جس میں آپ پہ کوئی لڑائی کا کیس ہو سکتا ہے، جس میں آپ پہ کوئی فراڈ کا کیس ہو سکتا ہے، آپ نے کوئی ڈرائیور لائسنس کے بغیر گاڑی چلائی ہے اس کا کیس ہو سکتا ہے، آپ نے کوئی جو ہے وہ بغیر ڈاکومنٹ کی چیزیں سیل کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں، بغیر ٹیکس کی چیزیں جو ہے وہ کرتے گئے ہیں، اور آپ کوئی ایسی چیزیں سیل کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں جس پہ ٹیکس کی ادائیگی نہیں تھی، آپ یہاں پہ لیگل نہیں تھے، اس طرح کے کیس یا جرمانے آپ کو ہوئے ہوں، یا آپ کو ڈپورٹ کے کبھی آرڈر ہوئے ہوں لیکن آپ نے اس پہ جرمانہ ہوا ہو، آپ نے پے نہ کیا ہو، اگر پے کیا بھی ہے تو اس کی آپ نے تمام ڈیٹیل، تمام انفارمیشن، اگر کبھی عدالتی کیس آپ پہ ہوا ہے، اس کا جو فیصلہ ہوا ہے، اس پہ آپ کو بھی جرمانہ ہوا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے آپ کے پاس ہونی چاہیے پروف کے طور پہ. ہوتا کیا ہے کہ اچانک جو منسٹر دی جسٹیسیا ہے، آپ سالہ سال ویٹ کرتے ہیں، وہ اچانک آپ کو لیٹر لکھتے ہیں فلاں ڈیٹ فلاں ٹائم آپ پہ کیس ہوا تھا، اس کی ڈیٹیل لے کے. حالانکہ ان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے کیونکہ منسٹر دی جسٹیسیا کے انڈر ہی تمام عدالتی نظام ہے، ان کے پاس یہ تمام کیس کی ڈیٹیل ہوتی ہے اور وہ دیکھ سکتے ہیں اور ان کو اختیار بھی ہوتا ہے. لیکن وہ آپ سے منگوانا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کو پتا ہو کہ آپ پہ جو کیس ہوا تھا اس کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے. تو اس وقت کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اس کے پروف ہی نہیں ہوتے، اس کے ڈاکومنٹ ہی نہیں ہوتے، اس وقت آپ عدالتوں میں بھاگتے ہیں اور وہاں سے وہ نکلوانے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے، اور جسٹیسیا عموماً طور پہ 10 دن کے اندر آپ سے مانگ لیتی ہے. ہوتا کیا ہے کہ پھر وہ آپ ٹائم پہ جمع نہیں کرواتے اور آپ کا کیس ڈسمس ہو جاتا ہے، پھر آپ وکیلوں کے چکر لگانا شروع کر دیتے ہیں، ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے اور اس میں آپ کا سرمایہ بھی ضائع ہوتا ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ اس طرح کی کیس میں ٹائم بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے. وہ جان بوجھ کے لیٹ کرتے ہیں کہ آپ پہ کیس تھا، اب آپ کو سزا دی جائے. اگر آپ بر وقت پہنچتے ہیں، تمام چیزیں کرتے ہیں، تو آپ بہت جلدی نیشنلٹی حاصل کر لیتے ہیں. اس وجہ سے اس چیز کا خیال رکھیں. اگر آپ کے پاس کوئی نہ کوئی کبھی آپ کے ساتھ ہوا ہے، ان چیزوں کو اپنے پاس نکلوا کے رکھیں، یا اس وقت کی جو چیزیں آپ کے پاس پڑی ہیں، عدالتی فیصلے پڑے ہیں، باقی چیزیں پڑی ہیں، ان کو ضائع نہ کریں، ان کو محفوظ رکھیں، کبھی بھی آپ کو اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اب دوستوں انگلینڈ کو یورپ میں ایک بڑا اعزاز حاصل ہوا ہے. ایک تو یورپی یونین ہے، شنجن ہے، اور ایک ہے بر اعظم یورپ. بر اعظم یورپ اسی طرح جیسے ایشیا، ساؤتھ امریکہ، نارتھ امریکہ، آسٹریلیا، اسی طرح سے بر اعظم یورپ ہے. بر اعظم یورپ میں سارے ممالک یورپی یونین کے ممبر نہیں ہیں اور نہ ہی سارے ممالک شنجن ہیں. تو ان کا ایک سروے کیا گیا ہے کہ کس ملک کے نوجوان جو ہیں وہ سب سے زیادہ ہیپی ہیں اور کس ملک کے نوجوان سب سے زیادہ ان ہیپی ہیں. تو ان ہیپی فہرست میں جو ٹاپ پہ ملک آیا ہے وہ یو کے آیا ہے. یو کے کا نوجوان جو ہے اس وقت سب سے زیادہ ناامید ہے اور سب سے زیادہ ان ہیپی ہے، ناخوش ہے. اور یو کے جو نوجوان ہیں وہ کافی زیادہ سٹرگل میں ہیں اور کافی زیادہ مایوسی ان میں پائی جاتی ہے، جو کہ 26% تک ہے، جو کہ بر اعظم یورپ میں سب سے زیادہ ہائی لیول ہے. تو اس کے کافی برے اثرات یو کے پہ فیوچر پہ بھی پڑ سکتے ہیں. حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ ملک اپنے آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایڈوانس اور بہت زیادہ ترقی یافتہ، ہیومن رائٹس پہ بلیو اور ساری چیزیں رکھنے والا اپنے آپ کو سمجھتا تھا اور ابھی بھی سمجھتا ہے. لیکن یہ بنیادی طور پہ اندر سے آہستہ آہستہ کھوکھلا ہوتا جا رہا ہے اور یہاں پہ 1 by 1 معاشی طور پہ بھی اور معاشرتی طور پہ بھی کافی زیادہ مسئلے مسائل بڑھ رہے ہیں. اور یہ تمام چیزیں جو ہیں نیچے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ لنک شیئر کروں گا وہاں پہ بھی یہی درج کی گئی ہیں کہ اس سچویشن یو کے کی کس طرف جا رہی ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پرتگال میں امیگریشن اور امیگرینٹس کے اگینسٹ ایک بڑا احتجاج آرگنائز کروایا گیا رائٹ ونگز پارٹی کی طرف سے. اصل میں اس وقت پرتگال میں رائٹ ونگز پارٹی کا قبضہ ہو چکا ہے اور وہ جیت چکی ہیں اور انہوں نے اپنی حکومت قائم کر لی ہے. یہی وجہ ہے کہ امیگرینٹس کے گرد گھیرا تنگ کیا گیا ہے. آہستہ آہستہ امیگریشن پروسیس کو روک دیا گیا، ڈاکومنٹ دینے روک دیے گئے، نیشنلٹی کے پروسیس کو ٹف کر دیا گیا.
पुर्तगाल में अब अगर कोई इमिग्रेंट जाता है तो उस तरह से उनको वेलकम नहीं किया जाता जैसे पहले था, लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने बॉर्डर्स को भी मजीद रिस्ट्रिक्ट किया है ताकि इलीगल इमिग्रेंट पुर्तगाल में दाखिल ना हो सके। इसके साथ साथ वहाँ पे जो इमिग्रेंट से हमदर्दी रखने वाले हैं उन्होंने भी इनके अगेंस्ट एहतजाज ऑर्गेनाइज किया और मुख्तलिफ वॉल्स वगैरह पे पुर्तगाल नॉट विदाउट इमिग्रेंट्स इस तरह की स्टेटमेंट्स उन्होंने भी लिखी और उन्होंने भी एहतजाज किया। लेकिन यहाँ पे हुकूमत की तरफदारी की वजह से उन्होंने क्योंकि ऑर्गेनाइज किया था ये बड़ी तादाद में यहाँ पे लिस्बो में जो कैपिटल सिटी है पुर्तगाल का, वहाँ पे इस एहतजाज को ऑर्गेनाइज किया गया और वहाँ पे इमिग्रेंट्स और इमिग्रेशन से रिलेटेड और इनके अगेंस्ट जो है ये एक बड़ा एहतजाज रिकॉर्ड किया गया। इसकी डिटेल भी आप नीचे लिंक को क्लिक करके खुद भी रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।